अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के लिए शाम की हवेली में की एपिसोड नंबर 26 लेकर आई हूँ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। ज़ैनब यूँ खड़ी रह गई जैसे उसे सकता हो गया हो, और कशफ खुद भी जैसे बेयकीन खड़ी थी। उसे उम्मीद ही नहीं थी मोहित इस तरह अचानक से आकर बग़ैर किसी तमहीद, बग़ैर किसी इब्तदाइये के इतनी बड़ी बात यूँ आम से लहजे में इस तरह बोल देगा। वो गंग सी खड़ी रह गई। ज़ैनब ने पीछे हाथ करके जैसे कुर्सी की मौजूदगी का खुद को यकीन दिलाया और धड़ाम से कुर्सी पर गिर सी गई। मोहित का इस तरह अचानक आकर फ़ौरन ही ऐसी बात कह देना किसी तरह भी मुनासिब नहीं था, मगर अब तीर कमान से निकल चुका था। ये झूठ बोल रहा है न कशफ। ज़ैनब की कपकपाती आवाज़ कशफ के कानों से टकराई। शायद यही मौका है अब सच कह देने का। उसने सिर्फ एक लम्हे को सोचा और गहरा सांस लेकर रह गई। नहीं आनी, ये झूठ नहीं है, सच है। अब तो जो भी हो जाए, उसने सोच लिया था। और ज़ैनब को लगा जैसे पल भर को इसका दिल बंद हो गया हो। वो बेरूह आंखों से कशफ को तके जा रही थी। इनमें न हैरत थी, न गुस्सा, ना ही कोई और कैफियत, यूँ जैसे इसकी बीनाई सल हो गई हो। कशफ को भी ज़ैनब की कैफियत ने लम्हा भर को परेशान कर दिया। आनी, मुझे नहीं पता मैंने ये फ़ैसला क्यों किया, किस जज्बाती लम्हे में किया। मुझे लगता था मेरे सर पर किसी मर्द के हाथ और नाम का साया नहीं, तो हर कोई मुझे माले गनीमत समझ रहा है, धुतकार रहा है, ठोकरें लगा रहा है। मुझे अपना आप बहुत हल्का, बेकीमत और बेकार लगने लगा था। शायद इसी स्ट्रेस में मैं अपनी जान ले लेती जिस दिन नाजिर अंकल और फिर समीना आंटी। मोहल्ले में जिस तरह आपके लिए और मेरे लिए बातें होती हैं, आनी अकेली औरत या दो अकेली औरतों के लिए माशरा, इसके लोग इतने बेरहम, इतने संगदिल क्यों हैं? रिश्ते अगर नहीं हैं तो इसमें मेरा आपका क्या कसूर? ये तो ऊपर वाले की तकसीम है ना। रिस्क की तरह रिश्ते भी तकसीम करता है ना। वो किसी को कम मिलते हैं, किसी को ज़्यादा और किसी को बहुत ही कम। वो जाने किस रूप में बोलती जा रही थी। तो रिश्तों की कमी पूरी करने के लिए तुमने ये इंतहाई कदम उठा लिया। तुमने समझा मैं मर गई हूँ, तुम्हारे सर पर अब कोई भी नहीं बैठा और तुम जो चाहो जिससे चाहो और इससे इस तरह से रिश्ता जोड़ लो। ज़ैनब के बेरूह जिस्म में ज़िंदगी का शोला सा लपका था। सारा कसूर कशफ का नहीं है आंटी, मैंने भी। मोहित ने जैसे अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया। तुमने भी उसे ज़रूर वरगलाया होगा। तुम जिस शख्स के बेटे हो और इसकी नस-नस में ये साजिश पलती है, सिर्फ अपनी गर्ज, अपना मतलब। मैंने सालों पहले उससे रिश्ता ताल्लुक़ सब ख़त्म कर दिया। उसने तुम्हारी शक्ल में मेरे लिए एक आजमाइश और एक इम्तिहान। वो बेबस होकर रोना चाहती थी, मगर आंसू भी साथ नहीं दे रहे थे। गले में फंसे उसका गला बंद कर रहे थे। मैं शर्मिंदा हूँ, माजरत। मोहित को एहसास हो रहा था वो क्या कर चुका है और अब क्या होने वाला है। नहीं चाहिए तुम्हारी शर्मिंदगी या माजरत, कुछ भी नहीं चाहिए मुझे तुम्हारा, यहाँ होना भी नहीं। पहली बार उसने ज़ैनब के लहजे में ऐसी नफरत और बेजारी महसूस की थी। चले जाओ यहाँ से, जिस तरह आए हो। वो हाथ झटक कर उसे दफ़ा हो जाने वाले अंदाज में बोली। जाहिर है मैं इस तरह तो यहाँ से जा नहीं सकता। वो भी जैसे सब कुछ सोच कर आया था। ज़ैनब ने चौंक कर कशफ को देखा, जिसने फ़ौरन सर झुका लिया। तुम इसके साथ जाना चाहती हो? जाओ, चली जाओ, जाओ, अभी चली जाओ। वो चीख चीख कर बोलती कनपट्टी को दबाती एक तरफ लुढ़क सी गई। कशफ के मुंह से हल्की सी चीख निकली। आनी! वो इस पे झुकी। मोहित तेज़ी से आगे बढ़ा। कशफ ने हाथ के इशारे से उसे रोक दिया। वो इन्हीं कदमों पर ठटक कर रह गया। अभी नहीं, अभी चले जाएं यहाँ से आप, प्लीज़। वो जैसे कर रह कर बोली। मोहित साकित सा खड़ा रह गया। मुझे इन्हें चेक तो कर लेने दो, प्लीज़, हटो आगे से। वो आपके ज़रा सख्ती से बोला। मैंने कहा ना, आप जाएं यहाँ से, चले जाएं अभी। वो भी इसी तोड़शी से चिल्लाई और पहली बार मोहित ने कशफ को ज़ोर से परे धकेला। हर मामले, हर बात में ज़िद अच्छी नहीं होती कशफ। वो अब ज़ैनब पर झुका इसकी नब्ज़ और दिल की धड़कन चेक कर रहा था। मेरा फ़र्स्ट एड बॉक्स गाड़ी में है, मैं अभी लेकर आता हूँ। वो कहकर तेज़ी से जाने लगा। वापस आएंगे तो दरवाज़ा नहीं खुलेगा। अभी यहाँ से चले जाएं आप, मैं आपसे फ़ोन पर बात कर लूँगी। वो कतई लहजे में कह रही थी, मगर इसकी तबीयत ठीक नहीं। वो रुका। कशफ उसे जाने का इशारा करके दरवाज़ा बंद करने लगी। वो गहरा सांस लेकर बाहर निकल गया। बहुत सारी टूटी हुई चूड़ियों के रंग बिरंगे कांच थे, कुछ टॉप्स और बुंदे, एक उनाबी रंग की किरण गोटा लगी चुनरी, 6-7 कच्ची पक्की लिखाई में लिखे ईद कार्ड्स। बिलाल जो अपने लिए मौसम के हिसाब से गर्म कपड़े अलमारी के ऊपर वाले खाने से निकालने लगा था, इसके हाथ ये सालों पुराना बॉक्स लगा। हर ईद पर बाबा उसे अंदरूनी शहर आने की तरफ ले जाया करते थे। उन्हें तो ये पता ही नहीं था बिलाल की इस दिन ईद होती है, जब वो कशफ से मिलने जाता है। चांद रात को रास्ते में बाबा आनी और कशफ के लिए चूड़ियाँ, मेहंदी, ज्वेलरी, मेकअप का सामान और कुछ दूसरे तोहफे, मिठाई, फलों के साथ लेकर जाते। अंदरूनी शहर की गलियों में चांद रात यूँ होती जैसे शब बारात हो। जगह जगह मेहंदी, चूड़ियों के स्टॉल, मिठाइयाँ, फैनियाँ, गरम गरम नान खताइयाँ निकालते लोगों का जोशो जज्बा, गहमा गहमी बिलाल को सारे रास्ते मस्मराइज रखती थी। इसका नन्हा सा दिल खुशियों से भर जाता और जब कशफ इसकी दस्तक सुनकर भाग कर दरवाज़ा खोलती तो उसे लगता जैसे सारे जहान की खुशियों का दरवाज़ा उस पर खुल गया हो।
وہ ہنستی کھلکھلاتی حیدر کے گلے لگ جاتی تو بلال جلدی سے اسے چپکے سے چٹکی کاٹ لیتا، وہ بھی پلٹ کر جواب دیتی۔ دونوں میں لڑائی شروع ہو جاتی۔ زینب اور حیدر کی تنبیہ دونوں انسنی کرتے تھے۔ کشف کو چوڑیاں بہت پسند تھیں، مگر انہیں توڑنا اس سے بھی زیادہ، جس پر بلال اس سے خوب لڑتا تھا۔ میرے بابا اتنی مہنگی اتنے دل سے خرید کے لاتے ہیں یہ چوڑیاں، اور تم مزے سے توڑ دیتی ہو، تمہیں ذرا احساس نہیں ہوتا؟ وہ اس پر غصہ کرتا۔ نہیں، مجھے احساس نہیں ہوتا، وہ رکھائی سے کہتی۔ ہاں تمہیں واقعی احساس نہیں ہوتا تھا کشف، اور اب بھی نہیں ہوتا۔ ان چوڑیوں کو ٹوٹنے کا تمہیں ذرا غم نہیں ہوتا تھا، جنہیں میرے بابا بڑے چاؤ سے خریدتے تھے۔ میں پسند کرتا اور تم خوشی خوشی پہنتی، اور ذرا دیر میں ہی انہی چوڑیوں کے ٹوٹے کانچ یہاں سے وہاں بکھرے ملتے، اور بلال چپکے چپکے انہیں سمیٹتا، اپنی جیبوں میں چھپاتا اور گھر لا کر اس خوبصورت باکس میں چھپا دیتا جو اس نے بابا سے بڑی ضد کر کے خریدا تھا۔ اس میں تو بہت سی نشانیاں تھیں اس کے ٹوٹے دل کی طرح۔ میں ان ٹوٹے کانچ کو کہاں سنبھالوں کشف؟ تم نے تو میرے دل بھی ان کانچ کی چوڑیوں کی طرح توڑ ڈالا، اور تمہیں احساس تک نہیں ہوا۔ اس کی آنکھوں میں نمی تھی۔ تو بابا ٹھیک کہتے ہیں، میں خسارے کا سودا کر رہا ہوں، سوچتا تمہیں ہوں اور تعلق جوڑ رہا ہوں کسی اور کے ساتھ۔ وہ پریشان سا ماضی کی ان نشانیوں کے پاس سوگ بنانے والے انداز میں پھسکڑا مارے بیٹھا رہ گیا۔ زینب کو ہوش آ چکا تھا، مگر وہ آنکھیں کھولے صرف چھت کو تکتی تھی، یا ذرا دیر بعد آنکھیں بند کر لیتی۔ کشف اس کے پاس آتی۔ آنی کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ وہ چھت کو تکتے ہوئے آنکھیں بند کر لیتی۔ کشف شرمندہ سی انگلیاں چٹکھاتی رہ جاتی۔ مجھ سے بات تو کریں۔ آخری بار آ کر وہ رہ نہ سکی، رونے لگی، اور یہ پہلی بار تھا زینب پر کشف کے آنسوؤں کا اثر نہیں ہوا۔ وہ اسی طرح بے حس پڑی رہی۔ آنی میں نے جان بوجھ کر یہ نہیں کیا، قسم لے لیں، مجھے خود بھی نہیں پتا میں نے کیسے یہ سب کر لیا۔ کئی بار آپ کو بتانے کے لیے میں نے بہت کوشش کی، ہمت نہیں پڑتی تھی۔ یا تو وہ انگوٹھی ڈائمنڈ کی اس نے تمہیں دی تھی؟ زینب نے قسم توڑتے ہوئے پوچھا۔ کشف سر جھکا کر لاجواب سی ہو گئی۔ مجھے کسی مشکل کسی مصیبت نے نہیں ہرایا کشف، آج تم نے مجھے ہرا دیا، مجھے میری نظروں میں تو کوڑی کا نہیں رہنے دیا۔ اس کے خاموش آنسو تکیوں میں جذب ہو رہے تھے۔ میں نے بتایا نا آنی، اس نے بولنے کی کوشش کی۔ زینب نے اسے ہاتھ اٹھا کر بولنے سے روک دیا۔ مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ وہ لمحہ بھر بات جانے کون سا کربناک لمحوں سے گزر کر درد سے کراہ کر بولی۔ آنی، وہ اس سے لپٹنا چاہتی تھی۔ اتنا تو میرا مان ہے کہ تم میری بات مانو گی۔ مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ زینب نے ایک دم اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ کشف اس کے ہاتھوں کو بے اختیار ہونٹوں سے لگاتی رو پڑی۔ میں آپ کی بیٹی کہلانے کے لائق نہیں نا آنی؟ میں آپ کی زندگی میں صرف مشکلیں اور مصیبتیں ہی لے کر آئی ہوں، مجھے آپ کی زندگی میں ہونا ہی نہیں چاہیے تھا۔ وہ رک رک کر آنسو پیتی بہاتی کہہ گئی۔ زینب نے جواب میں کچھ نہیں کہا، وہ ہونٹ کو چلتی اسے دیکھتی رہ گئی۔ آپ میری طرف دیکھنا بھی نہیں چاہتی؟ وہ کر رہی۔ زینب نے اپنی خاموشی نہیں توڑی۔ کشف نے کچھ دیر انتظار کیا، پھر کچھ کہے بغیر اٹھ کر چلی گئی۔ اس کے جاتے ہی زینب کے آنسو سارے بند توڑ کر باہر نکل آئے۔ حمزہ نے بے اختیار روتی رمشا کو اپنے گلے سے لگا لیا۔ وہ رو رہی تھی اور وہ تیش میں جیسے ضبط کھو رہا تھا۔ اگر پاپا نے اس بار اپنی بات منوانے کی کوشش کی تو خدا کی قسم میں کسی کی بھی جان لے لوں گا، اس کی یا اپنی۔ وہ جذبات میں بولتا چلا گیا۔ رمشا تڑپ کر اس سے الگ ہوئی۔ اس کے منہ پر اس نے بے اختیار ہاتھ رکھ دیا۔ نہیں پلیز حمزہ، یہ نہیں سوچو، ہر مسئلے کا حل غصے اور تیش سے نہیں ہوتا، پلیز تم صرف بابا کو سمجھانے کی کوشش کرو۔ وہ اس کے ہاتھ پکڑ کر آنسو بہاتی اسے ٹھنڈا کرنے لگی۔ تو تمہیں لگتا ہے میں سمجھاؤں گا اور وہ سمجھ جائیں گے؟ وہ تن سے بولا۔ حمزہ، میں کیسے اس شخص کے ساتھ پوری زندگی گزاروں گی جو کل تک میری بہن کا ہم سفر بننے جا رہا تھا؟ اور اب کیا یہ تعلق، یہ رشتے اتنے کمزور، اتنے کچے ہوتے ہیں؟ جب چاہو توڑ دو یا نئے رشتے میں ڈھال لو، اور پلیز پاپا کو منع کر دو۔ وہ بری طرح ٹوٹی ہوئی تھی۔ سونیا نے اس کا رونا سن لیا تھا۔ چند لمحے وہ دروازے میں کھڑی رہی، پھر اس کے پیچھے آ کر اسے کندھوں سے پکڑ کر سنبھالنے لگی۔ میرے ہوتے ہوئے ایسا کچھ نہیں ہوگا رمشا، میں ہونے نہیں دوں گی۔ اس کے لہجے میں کچھ تھا۔ رمشا کو ڈھارس سی ملی۔ ہر بار تمہارے پاپا اور دادی کے فیصلے نہیں چلیں گے۔ میں ردا کو کھونے کے بعد اپنی کسی اولاد کو کھونے کا حوصلہ نہیں رکھتی۔ سونیا کا لہجہ قطعی تھا۔ آپ میں اتنی جرأت ہوتی ماما تو آج یہ سب کچھ یہاں تک نہیں پہنچا ہوتا۔ حمزہ اسی تلخی سے جواب دے رہا تھا جو اب اس کا مزاج کا حصہ بن چکی تھی۔ کیا میں نے کوشش نہیں کی تم سب کے اچھے فیوچر کے لیے، تمہاری ہر خوشی خواہش کے لیے؟ وہ شکایتی لہجے میں بولی۔ ردا کتنی ذہین تھی، ہر کلاس میں ٹاپ کرتی تھی۔ اس نے 2 کلاسز میں ڈبل پروموشن لی اور ہم عمروں سے 2 سال پہلے اس کی تعلیم ختم ہو گئی، اور میں اسے کہتی تھی اسے کس بات کی جلدی ہے، وہ کس طرح جلدی جلدی سب کچھ کرتی جا رہی تھی۔ جاب بھی اسے پہلی کوشش میں ہی مل گئی، جاب بھی اس کی ضد تھی، اور میں نے جیسے بھی ہوا اس کی ضد تمہاری دادی اور پاپا سے پوری کروائی۔ مجھے کیا معلوم تھا یہ معمولی سی ضد ایک دن مجھے رونے پر مجبور کر دے گی۔ وہ اسے جلدی جانا تھا تو سب کچھ اس کی زندگی میں جلدی جلدی ہوتا چلا گیا، اور جلدی سے منو مٹی تلے جا کر سو گئی۔ کہتے کہتے سونیا زور زور سے رونے لگی۔ حمزہ اور رمشا کو اسے سنبھالنا مشکل ہو گیا، یہ اس کا روز کا معمول بن چکا تھا۔ وہ یوں ہی بات کرتے کرتے ردا کی کہانی، پھر اس کی موت میں الجھ جاتی، ارد گرد کیا ہو رہا ہے یکسر بھول جاتی۔ آج بھی یہی ہوا تھا۔
वो ज़हनी तौर पर इतनी मजबूत नहीं थी कि उसे यूँ छोड़कर रमशा चली जाती। वो माँ को संभालती खुद बिखरने लगती, तो ऐसे में इस तरह की खुशी का सोचना, आंखों में नए ख्वाब सजाना नामुमकिन ही नहीं, नाकाबिले बर्दाश्त भी था, और रमशा इसके लिए तैयार नहीं थी। मोहित तमाम मरीजों को चेक करके फारिग हो चुका था। उसे इस सारे वक्त में भी अपनी जल्दबाजी पर गुस्सा आता रहा, पर क्या किया जा सकता था अब सिवाय गुस्सा करने के। उसने तीसरी बार कॉफ़ी मंगवाई और गर्म जलती कॉफ़ी ने इसके होंठ जला डाले, मगर उसे एहसास तक न हुआ। शायद वो खुद को सज़ा देना चाहता था। पता नहीं आनी की तबीयत अब कैसी है, उसने फिक्रमंदी से सोचा। ज़ैनब जो उसे बहुत पसंद करती आई थी, किस तरह इसकी नापसंदीदगी नागवारी में बदली। मोहित सोचने लगा, शायद जब ज़ैनब ने मोहित को मंसूर के साथ देखा था, इसके बाद से दोनों के ताल्लुक में गर्मजोशी नहीं रही थी। उसने सोचते हुए कड़ी मिलाई, मगर अब कुछ भी हो, उसे इस खलीज को पाटना था जो ज़ैनब और कशफ के दरमियान आ रही थी। बहुत सोचने के बाद उसने कशफ का नंबर मिलाया। उसने दूसरी बार पर ही कॉल रिसीव कर ली। क्या ज़रूरत थी यहाँ आकर ये सारी बकवास करने की। वो फ़ोन उठाते ही फट पड़ी। इस तरह होता या उस तरह, जिस तरह से भी आनी को पता चलता कशफ, इनको धचका लगना ज़रूर था। उसने लहजा नरम ही रखा। आपको मिल गई खुशी इन्हें धचका पहुंचाकर। आप जानते हैं ना, इनके सिवा मेरा इस दुनिया में और कोई नहीं है। वो टूटी हुई थी। मुझे क्यों हर बात भूल जाती हो तुम, वो जताकर बोला। कशफ खामोश हो गई। कैसा इकरार था जो इससे हो ही नहीं पाता था। एक बात कहूँ, कशफ लम्हा भर को रुक गई। मैं इस वक्त सिर्फ तुम्हें ही सुनना चाहता हूँ, वो मुतवज्जा हुआ। मैं चाहते हुए भी आपको अपने साथ नहीं सोच पाती, वो रुक रुक कर बोली। इसको मैं क्या कहूँ, वो उल्टा पूछने लगा। मुझे नहीं मालूम, वो लाइल्मी से बोली। खैर, चंद में दोनों की खामोशी के बाद मोहित ने मौजू बदलना चाहा। मैं जिस काम के लिए आया था वो नहीं हो सकता, वो इसकी बात काट कर तेज़ी से बोली। वो कुछ खामोश हो गया। होने को क्या नहीं हो सकता, वो उसे चिढ़ाने को बोला। आप अजीब ज़िद्दी से इंसान है। सच कहूँ, कभी कभी तो मुझे आपसे खौफ आने लगता है, वो साफ कोई से बोली। और कभी कभी जब खौफ नहीं आ रहा होता, वो जैसे इसकी बात को एंजॉय कर रहा था। पता नहीं, वो नासमझी से बोली। इसका मतलब है आपके दिल में कुछ ऐसा है जो आप ज़बान पर नहीं लाना चाहती, वो जिरह कर रहा था। मेरे दिल में ऐसा कुछ नहीं है, वो इसी चिड़े हुए अंदाज में बोला। मैं तो हूँ ना आपके दिल में, वो बेइख्तियार बोला। सच कहूँ, वो फिर इसी लहजे में बोली। मैं सच ही सुनना चाहता हूँ, वो मुश्ताक सा हुआ। सुन नहीं सकेंगे क्योंकि मुझसे कहा नहीं जाएगा। इसके जवाब पर मोहित को मायूसी हुई। आनी की तबीयत अब कैसी है, वो कुछ देर बाद बोला। पता नहीं, वो इतनी राइल थी या कुछ भी बात नहीं करना चाहती थी, जो हर बात में पता नहीं की किरदार किए जा रही थी। कशफ, मोहित को गुस्सा सा आ गया। तो क्या कहूँ, उन्होंने मुझे कमरे से निकाल दिया, वो मेरी तरफ देखना नहीं चाहती। कहते कहते जैसे इसके आंसू छलक पड़े, मोहित खामोश सा हो गया। मैं समझ सकता हूँ, वो गुस्से में होंगी, वो गहरा सांस लेकर बोला। गुस्से में होती, मुझे डांट लेती, मारती, बोल लेती, मगर इस तरह लाताल्लुक तो ना हो जाती। वो सख्त रंजीदा थी। ये भी एक रिएक्शन होता है एतमाद के टूटने का। मोहित की बात पर कशफ के अंदर जैसे कुछ टूट सा गया। ठीक ही तो कहा है उसने। क्या भरम रखा था उसने ज़ैनब की उम्मीदों का, उसकी तवक्कात का, क्या पास रखा था जो वो इसकी तरफ देखती भी। वो कब तक मुझसे यूँ नाराज़ रहेंगी, वो दिल गिरफ्तार पूछ रही थी। ज़्यादा वक्त नहीं, मोहित के लहजे में तसल्ली देने वाला अंदाज था। आपको ये बात अचानक आकर करने की क्या ज़रूरत थी। उसे फिर से अचानक याद आ गया था गिला। क्यों कशफ, मैं वाकई तुम्हें अपना साथ ले जाना चाहता हूँ, क्या ये सही नहीं। मुझे जाना है, वो संजीदा लहजे में बोला। कशफ गुमसुम सी होकर रह गई। मैं आपके साथ क्यों जाऊँगी, कहीं भी, वो बिगड़ते बिगड़ते भी बौखला सी गई। क्या मुझे फिर से याद दिलाना पड़ेगा कि क्यों लेकर जाना चाहता हूँ मैं तुम्हें अपने साथ। कशफ के अंदर तक कड़वाहट फैल गई। ये मुमकिन नहीं है, वो यही कह सकी। साफ मुद्दा, इससे बढ़कर और क्या होता। मैं ना सुनने का आदी नहीं हूँ, वो अचानक से सख्त हो गया। और मुझे लोगों की तवक्कुआत की परवाह नहीं करनी आती, इसीलिए मुझसे ये उम्मीद मत रखिएगा कि महज आपके साथ होने या ना होने से मुझ पर कोई फ़र्क पड़ेगा। मैं वही करूँगी जो मेरा दिल कहेगा। वही दिल जिसके कहने पर आपने निकाहनामे पर दस्तखत किए, अब वही आपको मेरे साथ चलने पर उकसाएगा। देख लीजिएगा। ऐसा हो ही नहीं सकता, वो भी मजबूती से बोली। ऐसा ही होगा। अगले हफ्ते हमें जाना है। मैं फॉर्मेलिटीज़ वाला बंदा नहीं हूँ कि रुखसती बिया के चक्करों में पड़ूँ। निकाह हमारा हो चुका है, अब आपको अपनी पैकिंग करनी है। इसके लिए चाहें तो कुछ ज़रूरी चीज़ों की शॉपिंग कर लेते हैं। कल 3 बजे मैं आपको लेने आ जाऊँगा। शॉपिंग के लिए तैयार रहिएगा। उसने कहकर कशफ का जवाब सुने बगैर कॉल काट दी। अजीब सी सर्द मोहरी थी मोहित के लहजे में, और ऐसा कशफ को पहली बार महसूस हुआ था। वो बर्फ़ जैसा शख्स है जिसमें शायद एहसास बहुत कम है, या शायद है ही नहीं। वो किस तरह इस पर हुक्म चला रहा था। तो क्या अब वो बाकी की ज़िंदगी इसके अहकाम पर बेचों चरा अमल करते गुजारेगी। और किस तरह वो उसे साथ चलने का कह रहा है। क्या आनी उसे जाने देंगी, और क्या वो खुद इन्हें छोड़कर जा सकती है। कशफ को खुली खिड़कियों के बावजूद कमरे में अजीब सी घुटन और तंगी का एहसास हुआ। बड़ी शिद्दत से वो उठकर बाहर की तरफ भागी। मोहित आज घर से कहीं नहीं निकला था। दिल अजीब सा हो रहा था। जो कुछ सोचकर वो यहाँ आया था, ऐसा तो कुछ भी नहीं हो सका था। इसने सोचा था वो घर बेचने की बात करेगा, ज़ैनब घबरा जाएगी, उसकी मिन्नतें करेगी, पुरानी मोहब्बत के वास्ते देगी, और वो इस पर एहसान करते हुए उसे शीशे में उतार लेगा। वो घर बेचकर ज़रीन की रकम उस पर दे मारेगा मुँह पर, और ख़ुद
زینب سے شادی کر کے باقی کی زندگی سکون سے گزارے گا۔ اور یہ بھی اچھی بات ہو گئی تھی کہ ایمان کا رشتہ بھی طے ہو گیا تھا۔ جو ایک فکر اس کے کندھوں پر تھی کسی بوجھ کی طرح، وہ بھی جاتی رہی، مگر اس کی جلد بازی نے جیسے سارے تاش کے پتے بکھیر دیے تھے۔ ان پتوں سے کھڑا اس کے خوابوں کا محل دھڑام سے آ گرا تھا۔ وہ اب چاہتا بھی تو زینب کو شیشے میں نہیں اتار سکتا تھا۔ دوسری عجیب بات جو وہ خود بھی بھولے ہوئے تھا کہ وہ جو سمجھتا تھا وہ واپس جائے گا تو وہی ڈری سہمی سمٹی سمٹائی گھبرائی زینب ہوگی۔ وہ اسے دیکھتے ہی خوشی سے پاگل ہو جائے گی۔ وہ جہاں قدم رکھے گا وہ سجدہ کرے گی کہ وہ منصور کی محبت میں ایسی ہی باولی تھی۔ وہ جاتے ہوئے اس سے کتنے وعدے لے کر گیا تھا اور اس نے منصور سے کتنے وعدے کیے تھے۔ دونوں مطمئن تھے، شاید انہوں نے ایک دوسرے کو ان وعدوں کی زنجیر سے باندھ لیا تھا۔ اسی لیے تو زرین کے ساتھ محبت کا کھیل کھیلتے وہ بے خوف تھا۔ وہ آگے ہی آگے بڑھتا چلا گیا۔ زرین نے بھی اس کی حوصلہ افزائی کی۔ منصور نے اس سے پہلے زرین جیسی بے خوف اور نڈر عورت نہیں دیکھی تھی، جو شوہر اور بچوں کے ہوتے ہوئے بھی ایسی دیدہ دلیری سے غیر مرد کی کمپنی کو اتنے کھلے ڈلے انداز میں انجوائے کرتی ہو۔ وہ خود بھی انجوائے کر رہا تھا۔ زینب کا تو اسے پتا تھا وہ جب بھی واپس جائے گا وہ اسی گھر کی دہلیز پر اس کی منتظر کھڑی ہوگی، اور ایسا کچھ غلط بھی نہیں تھا۔ اس کا اندازہ اسے زینب کی طرف سے ملنے والے ہر خط اور فون کال سے ہو ہی جاتا تھا۔ مگر پھر وہ واقعہ ہو گیا جس نے اس کی دنیا بدل دی۔ وہ شام کی شفٹ میں کسی پیٹرول پمپ پر کام کرتا تھا، اور پیٹرول پمپ شہر سے باہر جنگل کے پاس تھا۔ رات بھر کی ڈیوٹی میں گرم ترین کپڑوں میں بھی اس کی قلفی جم جاتی تھی، مگر اسے جنون تھا بہت پیسہ اکٹھا کرنے کا۔ اسے کیا پتا تھا اس رات ہفتہ اس کے لیے کتنا بھیانک ثابت ہوگا۔ ویکینڈ پر پمپ پر رش کچھ زیادہ غیر معمولی تھا۔ وہ پمپ میں مصروف تھا جب کہیں باہر قریب ہائی وے سے قریب گولیاں چلنے کی آواز آئی۔ اس دن پمپ پر اس کے ساتھ 3 لڑکے اور بھی تھے اور ایک پمپ کا مالک جو اپنے کیبن میں تھا۔ دونوں لڑکوں نے گولیوں کی آواز سن کر کان نہیں دھرا، مگر منصور سے رہا نہیں گیا۔ وہ بھاگتا ہوا جائے واردات پر پہنچا۔ خون میں لت پت محمود الحسن سڑک پر پڑا تھا۔ مائیکل اپنے ساتھیوں کے ساتھ زرین کو کھینچتے ہوئے لے جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کا بیٹا موحد اپنے باپ کی لاش سے لپٹا ہوا تھا۔ منصور کو دیکھتے ہی زرین نے مدد کے لیے چلانا شروع کر دیا۔ اسی وقت پولیس کے سائرن سے سارا علاقہ گونج اٹھا۔ مائیکل اور اس کے ساتھی گاڑی لے کر جنگل کے اندھیرے میں گم ہو گئے۔ وہ اپنا پستول منصور کے ہاتھ میں دے گئے تھے۔ وہ بھی جوش جذبات میں اندھا ہو کر اسی پستول سے اس کے پیچھے فائر کر رہا تھا جب پولیس وہاں پہنچی اور موحد نے شور مچا دیا کہ اس کے باپ کو منصور نے قتل کیا ہے زرین کو حاصل کرنے کے لیے۔ زرین صدمے سے خاموش تھی، یا وہ بھی دل سے یہی چاہتی تھی۔ پولیس جب اسے گاڑی میں ڈال کر لے جا رہی تھی وہ چیختا چلاتا رہا کہ اس نے کسی کو قتل نہیں کیا، جبکہ آلہ قتل اس کے ہاتھ میں تھا۔ موحد کی گواہی اور مقتول کی بیوی کی خاموشی کھلی گواہی تھی۔ ایک پولیس مین کو وہاں چھوڑ کر ایمبولینس کے انتظار میں پولیس انہیں اپنے ساتھ پولیس اسٹیشن لے گئی تو اس سے بھی عجیب واقعہ رونما ہوا۔ پولیس جس شخص کو نگرانی کے لیے چھوڑ کے گئی تھی لاش کی، وہ واش روم جانے کے لیے پیٹرول پمپ چلا گیا۔ جب وہ واپس آیا تو حیرت زدہ رہ گیا۔ محمود الحسن کی لاش وہاں نہیں تھی۔ خون کا ایک ننھا سا تالاب تھا، مگر لاش کہیں نہیں تھی۔ لاش کو نہ تو گھسیٹا گیا تھا، نہ کسی طرح لے جانے کی کوشش کی گئی تھی، نہ ہی قدموں کے نشان، نہ گاڑی کے پہیے۔ ایمبولینس کے ساتھ مزید پولیس فورس آئی۔ رات بھر اس ہائی وے پر اور جنگل میں کہاں کہاں اس کو تلاش کیا گیا، مگر اس کا کوئی سراغ نہ ملا۔ 3-4 دن کی تلاش کے بعد پولیس نے ہمت ہار دی۔ موحد کئی بار نانا کے ساتھ اس جگہ پر آیا، جنگل میں مارا مارا پھرا، مگر محمود الحسن بد نصیب کی لاش کو خدا جانے قبر نصیب ہوئی بھی یا نہیں، مگر اس کی میت نہ مل سکی۔ موحد کی گواہی کمزور تھی۔ بعد میں زرین نے بھی موحد کے خلاف جا کے منصور کے حق میں گواہی دے دی۔ آلہ قتل پر اس کی اور کسی دوسرے کی انگلی کے نشان نے بھی منصور کو شک کا فائدہ دیا، مگر اس کیس کے چلنے اور فیصلہ آنے میں بھی 2-3 سال لگ گئے۔ منصور کو جیل کی وہ کال کوٹری کبھی نہیں بھولی تھی، جہاں وہ اپنی ماں، بہن اور زینب کو ہر لمحہ یاد کرتا۔ اپنی مسرت بھرے دن جن میں روٹی کم تھی، مگر سکون اور خوشی بہت تھی۔ کاش وہ اتنے اونچے خواب سجا کر اس بے درد ملک میں نہ آیا ہوتا، جس کی سردی ہی نہیں رویوں کی سرد مہری بھی جیتے جی انسان کو لاش بنا دیتی ہے۔ وہ زرین کو دیکھتا تو بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتا اور وہ اسے تسلیاں دیتی۔ اس کی تسلیوں نے یہ 3 سال گزار دیے۔ گھر میں پہلے وہ جھوٹ بولتا رہا کہ مصروف ہے، فون نہیں کر سکتا، خط نہیں لکھ سکتا۔ کئی مہینے کسی سے بات نہیں ہو پاتی تھی۔ وہ جیسے ہر چیز سے کٹ کر رہ گیا تھا، باہر کی دنیا سے، باہر کے رشتوں سے، ہر معاملے سے کٹ کر ایک بدحال شخص۔ جب وہ 3.25 سال بعد زرین کے ساتھ جیل سے نکل کر باہر آیا، وہ اتنی تیز روشنی میں اس کی آنکھیں نہیں کھل رہی تھیں۔ شاید اللہ کو اس پر رحم آ گیا تھا جو زرین نے اس کا ساتھ نہیں چھوڑا اور نہ ہی اب تک چھوڑا ہے، ورنہ وہ مرتے دم تک اس کال کھوٹری میں ہی سڑ جاتا۔ زرین نے باپ کی مخالفت کے باوجود منصور کو شادی کی آفر کی تو اسی طرح سے شادی مرگ ہی ہو گیا۔ اپنی خوش بختی کو تو وہ بھول ہی گیا تھا۔ وہ تو اپنی پچھلی محبت کو بھی بھول چکا تھا جب اس نے زرین کو ہاں کی اور پھر سب کچھ ہوتا چلا گیا۔ جانے کیوں زرین کو یہ یقین تھا کہ منصور اسے چھوڑ کر چلا جائے گا۔ اس نے بہت سے حفاظتی اقدامات کیے۔ اس نے منصور کو گھر کے کاغذ چھڑانے کے عوض خطیر رقم دی جو اس نے بہت مہینوں بعد پاکستان بھیجی تھی۔ زرین نے وہ رقم ڈیل کی صورت میں لکھوائی کہ جب بھی منصور اسے طلاق دے گا اسے یہ رقم ڈیل کر کے پہلے زرین کو ادا کرنی پڑے گی۔ اس وقت تو اس کے لیے یہ سب ہنسی کھیل تھا۔ اسے یقین تھا زرین کو طلاق کی نوبت کبھی نہیں آنے دے گی۔
وہ कुछ माह बाद पाकिस्तान जाएगा, ज़ैनब से शादी कर लेगा, वापस आ जाएगा। ज़रीन के बिजनेस पर अब सिर्फ उसका हक है, सो वही उसे चलाएगा। वो पहले की तरह बेखौफ और निडर हो चुका था। किस्मत एक बार फिर इस पर मेहरबान थी। इसके घर साल भर बाद ही ईमान हो गई। हाँ मोहित, वो 10-12 साल का बच्चा जितनी नफरत मंसूर के लिए इसकी आंखों में होती, उससे कहीं ज़्यादा मंसूर के दिल में उसके लिए थी। वो इसकी झूठी गवाही को मरते दम तक भूलने वाला नहीं था। ज़रीन ने मोहित के गुस्से और नफरत की वजह से उसे बोर्डिंग में दाखिल करवा दिया और हर तरफ चैन और सुकून खुशी थी जब उसे पता चला ज़ैनब ने शादी कर ली है। ज़ैनब को सोनिया से ऐसा प्यार था जैसे सगी बहनों को भी एक दूसरे से नहीं होता। इसकी वजह अगर ये मंसूर की मोहब्बत थी तो भी सोनिया और ज़ैनब में बहुत मोहब्बत थी। सोनिया ज़ैनब की तरह जिम्मेदार और एहसास करने वाली लड़की थी। उसने मैट्रिक के बाद किसी टेक्निकल इदारे से 2-3 शॉर्ट कोर्सेज और एक डिप्लोमा किया था। अब्बा की वफ़ात के बाद घर के हालात बहुत ख़राब हो चुके थे। इनकी पेंशन से घर चलाना नामुमकिन था। ज़ैनब तो बहुत छोटी थी जब इसकी माँ बाप का एक एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया था, तो अब्बा मीर हयात उसे अपने साथ घर ले आए थे। इनकी अम्मा इतनी सख्त दिल नहीं थी कि एक छोटी सी यतीम बच्ची को घर में जगह ना देती या इससे बैर बांध लेती। और ये भी सच था कि इस बड़े घर में ज़ैनब के अब्बा का भी विरासती हिस्सा था। इससे भी बड़ी बात, ज़ैनब को बचपन से ही मीर मंसूर के लिए मांग लिया गया था और ये बात तो दोनों ही जानते थे और दिल से चाहते थे। फिर इस चाहत में जाने कैसे दूरियां आ गईं। वो तीनों शॉपिंग के लिए आए हुए थे। समीना, ईमान और बिलाल को ज़बरदस्ती शॉपिंग के लिए लेकर आई थी। इनकी अगले हफ्ते मंगनी थी और 1 महीने बाद शादी। समीना कुछ जल्दी झटपट करना चाह रही थी, जैसे इसको भी किसी चीज़ का एतबार नहीं रहा था। वो एमा को यहाँ की रस्म के मुताबिक मंगनी का सूट पसंद करवा रही थी और वो हैरान हुए जा रही थी। इतने हैवी काम के कपड़े आंटी, मैं इन्हें कैरी कैसे कर सकती हूँ? लुक एट दिस बिलाल। वो बिलाल का बाजू सारा रास्ता थामे हुए थे और वो किसी मामूल की तरह इसके साथ चलता जा रहा था। बिलाल, तुम बताओ ये एमा पर कितना सूट करेंगे? है ना, कलर कितना खूबसूरत और यूनिक सा है। समीना सितारों भरी खूबसूरत पर्पल और पीच कलर के फ्रॉक पर फरीफ्ता हो चुकी थी। वो बस यूं ही सर हिलाकर रह गया। अच्छी है मामा, बहुत, वो रस्मी सा बोला। समीना उसे घूर के रह गई। आप एमा से पूछे ना, पहनना तो उसे है। वो जल्दी से माँ की घूरी से मुतासिर होकर बोला। हेलो समन, कैसी हो डियर? अजनबी आवाज़ पर बिलाल एमा के साथ घूमा था। समीना का रंग पल भर में मुतग़य्यर हुआ और फिर नॉर्मल हो गया। हाय शिराजी, यहाँ कहाँ भटक रहे हो? वो बेतकल्लुफ़ी से इसका हाथ पकड़कर नज़ाकत से बोली थी। बिलाल के माथे पर बल पड़ गए। तुम्हारी बेवफाई का गम कम करने के लिए और क्या करूँ? तुम तो ना कॉल पे आती हो और ना। वो मज़ीद कुछ और बेतकल्लुफ़ी से बोलना चाह रहा था। समीना का हाथ पकड़कर उसे ले जाने लगी। एमा, बिलाल, मेरी जान, तुम लोग चूज़ करो अपनी पसंद के ड्रेसेस। मैं ज़रा शिराजी साहब की बात सुनकर आती हूँ। वो कहती हुई अपनी टाइट शर्ट पर टखनों से ऊपर जाती कपड़ी के साथ दुपट्टे से बेनियाज शिराजी साहब की बाह पकड़े दूसरी तरफ चली गई। बिलाल होंठ सुकेड़ कर उन्हें जाता देखता रह गया। ऐसा उसे पहली बार महसूस हुआ था कि इसकी माँ वो नहीं जो दिखती है, तो इसने अपने दिमाग के इस ख्याल को बुरी तरह झटक दिया और आज सब कुछ अपनी आंखों से देखकर भी दिल बेयकीन हो रहा था। वो एमा की मौजूदगी को भूल चुका था। ये तो सेम मेरी मामा वाला केस है। वो बड़बड़ाई तो चौंकते हुए पूरा इसकी तरफ घूम गया। क्या मतलब? इसके माथे पर तेवरियाँ थीं। इनके भी ऐसे ही बेतकल्लुफ़ दोस्त थे। मैं तो समझती थी कि यहाँ आईमीनी सोसाइटी में इतनी लिबर्टी नहीं है, सो इसके लिए वेरी नाइस। और बलाल का दिल चाहा इस 7 मंजिला मॉल के आखिरी फ्लोर से छलांग लगा दे। इसका दिल जैसे सीने से निकला जा रहा था। इसकी नज़रों के सामने बार बार हैदर का बेबसी भरा चेहरा आता था। वैसे ये अच्छी ट्रेडिशन है। रिश्तों में इतना मार्जिन होना चाहिए कि जब आप अपने रिश्ते से उकता जाएं तो कहीं और जाकर खुलकर सांस ले सकें। क्यों बिलाल, है ना? वो इससे बेतकल्लुफ़ी से पूछ रही थी। वो झटके से इसका हाथ छुड़ाकर तेज़ तेज़ वहाँ से चला गया। ईमान हैरत से उसे देखती रह गई। शिराजी, किस बात की जल्दी है तुम्हें? समीना एक अदा से अपने रंगे हुए सुर्ख बालों को एक तरफ डालकर बोली। जल्दी लग रहा है तुम्हें? 2 माह बाद मैं कनाडा जा रहा हूँ, हमारा मामला अभी तक वहीं का वहीं है। वो खफकी से बोला। कम ऑन, 2 माह तो बहुत ज़्यादा हैं। समझो मैं तुम्हारे साथ ही कनाडा जा रही हूँ। पासपोर्ट बनवा चुकी हूँ, बस वीज़ा लगवाना है। इसके लिए कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं, कुछ अंदाज़ा है तुम्हें? वो इसी लहजे में बोला। डोंट वरी, मैंने सारा बंदोबस्त कर लिया है। वो बेफिक्री से स्लश का घूंट भर के बोली। क्या मतलब? मैं समझा नहीं। जवाबन वो खिलखिलाई। समीना डार्लिंग, कम ऑन, यू नो मैं बीपी पेशेंट हूँ, इतना सस्पेंस बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो कुछ खफकी से बोला। मेरे सामने ये बीमारियों का नाम मत लिया करो। सुनो, मैंने अपने बेटे की कनाडियन नेशनैलिटी होल्डर लड़की के साथ शादी तय कर दी है। मैं इनके साथ ही कनाडा जाऊंगी, बस बाकी का काम आसान है। वो उसे समझाते हुए बोली। और तुम्हारा शौहर? मैंने पहले कब उसकी परवाह की है, जो अब करूंगी। वो कंधे उचकाकर लापरवाही से बोली। वो उसे पुरएतमाद देखकर मुतमईन सा हो गया। तुम्हें इससे खुला लेना होगी। वो मुख्तसर अल्फाज में ज़ैनब को जो हुआ था कुछ बता चुकी थी। सब सुनने के बाद ज़ैनब ने एक लंबी खामोशी के बाद ये कहा था। कश्यप ने कुछ बेचैनी से पहलू बदला। क्यों, इन्वॉल्व हो गई हो? मोहब्बत करने लगी हो उससे? ज़ैनब के लहजे में कुछ तंज था। पता नहीं, वो वाकई बहुत कंफ्यूज थी। मोहित वाला मामले में इसके मुंह से यही निकलता था।
زینب اسے دیکھتی رہ گئی. اگر پتہ نہیں تو پتہ کرو. جس طرح خاموشی سے یہ سب کچھ ہوا ہے اسی خاموشی سے ختم ہو جانا چاہیے. اس کے لہجے میں کچھ دھمکی سی تھی. کشف کچھ نہیں بولی. تم سن رہی ہو نا میری بات؟ وہ تیزی سے بولی. کشف کی چپ اسے کھل رہی تھی. میں آپ کے کہنے سے پہلے اس سے بات کر چکی ہوں. وہ گہرا سانس لے کے بولی. تو زینب بے چینی سے بولی. وہ کہتا ہے یہ ممکن نہیں. وہ اب تب بھی مجھ سے دور جا سکتا ہے جب اس کی موت آئے گی. وہ اطمینان سے بولی. زینب اسے دیکھ کر رہ گئی. باپ کی طرح بلیک میلر ہے 2 نمبر کا. وہ دانت پیس کر بولی. اس منصور کو پتہ چلے گا تو؟ ان کا نام مت لیا کرے میرے سامنے. وہ غصے سے بولی. زینب کا دل ایک دم سے دھک سے رہ گیا اور وہ چپ ہو گئی. دونوں خاموشی سے کچھ سوچنے لگیں. پھر کیا سوچا ہے تم نے؟ زینب اس کی لمبی چپ پر کچھ بے چینی سے بولی. جو آپ کہیں گی. جانے ایسی سعادت مندی کہاں سے آ گئی تھی جو وہ کہہ گئی. بڑی جلدی خیال آ گیا میرے کہنے کا. وہ طنز سے بولی. کل ہی وکیل سے مل کر خلا کا نوٹس بھجواتی ہوں میں اسے اور یہ معاملہ ختم کراتی ہوں. تم نے مجھے مارنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی کشف. وہ اب غصے میں تھی. باہر کا دروازہ زور زور سے بج رہا تھا. یہ بہل پھر خراب ہو گئی. ٹھیک کروائیں کسی کو بلا کر. وہ بولتی ہوئی دروازے تک گئی اور دروازہ کھول کر لمحہ بھر کو ساکت کھڑی رہ گئی. وہ جتنا اس کو بھلانے کی کوشش کرتی تھی پھر وہ کیوں بار بار اس کے سامنے آ جاتا تھا. اس نے ہونٹ سے کوڑے. کیا مسئلہ ہے؟ وہ یہ کمر پر ہاتھ رکھے تیکھے پن سے بولی. مسئلہ تو تم ہو. وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا. میرے ساتھ تمہارا جو بھی مسئلہ تھا سب ختم ہو چکا تو پلیز بار بار آ کر ایک ہی موضوع کو چھیڑ کر میرا میٹر نہ گھماؤ. میں بہت پہلے فیڈ اپ ہو چکی ہوں ہر چیز سے. وہ نظریں چرائے اونچا اونچا بولتی اسے وہیں کھڑا چھوڑ کر اندر کمرے کی طرف چلی گئی. بلال خاموشی سے وہیں کھڑا رہا. آؤ بلال کہو کیسے ہو؟ تمہارے گھر میں سب خیریت ہے؟ زینب کی آداب بےزبانی تو نبھانے آتے تھے. دادو کہاں ہے؟ میں ان سے ملنے آیا ہوں. وہ کچھ اجنبی سے لہجے میں پوچھ رہا تھا. کتنے فاصلے آ گئے تھے بیچ میں؟ زینب کو دکھ سا ہوا. تمہارے بابا انہیں شاہ پور والی خالہ ختیجہ کے گھر لے کر گئے ہیں. 2 دن پہلے ان کی بیٹی کی شادی ہے. شاید انہوں نے بلوایا تھا. حیدر بھائی نے تمہیں نہیں بتایا؟ زینب نے تفصیل سے کہا. نہیں مجھے معلوم نہیں تھا اسی لیے آ گیا. سوری چلتا ہوں. مبارک ہو تمہاری منگنی طے ہو گئی. زینب نے اونچی آواز میں کہا اور اندر کمرے میں یوں ہی چیزیں ادھر ادھر پھینکتی کشف نے سنا تو اس کے مصروف ہاتھ ٹھٹک گئے. بلال نے جواب میں کچھ نہیں کہا. بلال. زینب نے پھر پکارا. میں چلتا ہوں آنی مجھے ایک ضروری کام سے جانا ہے. پھر کبھی آؤں گا. وہ کہہ کر مڑ کر جانے لگا. پھر بھی کبھی نہ آنا یہاں. کوئی نہیں بیٹھا جو تمہارا یہاں انتظار کر رہا ہے یا تمہارے آنے پر دیے جلانے والا ہے. 1000 بار تمہیں کہہ چکی ہوں یہاں مت آیا کرو. پتہ نہیں تم کس ڈھیٹ مٹی کے بنے ہوئے ہو پھر بھی چلے آتے ہو. مزہ آتا ہے نا تمہیں دوسروں کو پریشان کرنے میں. وہ پاگلوں کی طرح اس پر پل پڑی تھی. وہ سکون سے کھڑا رہا. میں نے تو کسی کو کچھ نہیں کہا مگر لگتا ہے لوگوں کو خود ہی مزہ آتا ہے خود کو پریشان کرنے میں. وہ اسی سکون کے ساتھ بولا. تم مذاق اڑا رہے ہو میرا؟ اس ایمان کے ساتھ منگنی کر کے تم نے اور تمہاری ماں نے جو شارٹ کٹ ڈھونڈا ہے نا سمجھتے ہو کیا جیسے کسی کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا. تم نے میرے انکار کو جواز بنا کر جس طرح مجھ سے پیچھا چھڑا لیا تمہیں لگتا ہے مجھے نہیں پتا. وہ عجیب اسٹیریائی ہو رہی تھی. کشف کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ چھوڑو اسے. زینب نے کشف کو غصے میں پیچھے دھکیلا. بلال اب اپنا کالر ٹھیک کر رہا تھا. اس کے چہرے پر عجیب سا سکون تھا. بولنے دیں آنی سے. اس کے اس طرح بولنے سے مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے. اس کے دل کو غصہ ہے جو یہ زبان سے نکال رہی ہے کیونکہ زبان سے بھلے ہی اقرار نہ کر مگر اس سے فرق پڑتا ہے میری کسی بھی عمل سے. کشف منصور تمہیں فرق پڑتا ہے. وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا اور وہ جیسے گنگ رہ گئی. وہ اسے دیکھتا استہزائیہ انداز میں مسکراتا چلا گیا. رات بھر زینب بے چینی سے سو نہیں سکی تھی. آج دوسری رات تھی جو اس کی ایسی بے خوابی میں گزری تھی. نہ جانے کیا تھا جو اسے سونے نہیں دے رہا تھا. موہد اور کشف کے نکاح سے اسے یقیناً بہت دھچکا لگا تھا مگر کشف کی بے دلی دیکھ کر اسے کچھ تسلی ہوئی تھی کہ اس نے یہ سب کچھ بے وقوفی اور جلد بازی میں کیا ہے. وہ ایسی ہی تھی بچپن سے جلد باز اور غصے میں ایسا کچھ کر جاتی جو اس کے لیے نقصان دہ ہوتا تھا. مگر اب اس کا بچپنا نہیں تھا جو اس نے اتنا بڑا قدم اٹھا لیا. اس کا دل سوچتا تو بے چینی اور پریشانیوں سے چین نہیں لینے دیتی. وہ تہجد کے لیے پہلے اٹھ گئی. کشف کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی. فجر پڑھ کے وہ ذرا دیر کو لیٹی تو دن چڑھے اس کی آنکھ کھلی. کمال ہے میں اسکول سے لیٹ ہو گئی. کشف نے مجھے جگایا بھی نہیں. وہ بڑبڑا کر اٹھی. کشف کشف کہاں ہو؟ وہ بال باندھتی اسے سارے گھر میں پکارتی پھر رہی تھی اور سارے گھر میں گونجتی خاموشی کہہ رہی تھی کہ وہ گھر میں نہیں ہے. اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ اس کے کمرے کا دروازہ کھولا جو بھائی بھائی کر رہا تھا. باقی آئندہ اگر آپ کو یہ پارٹ پسند آیا ہے تو ڈو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.